बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, आइए रमज़ान के बाद के तालीमी मैदान पर एक गुफ्तगू की जाए, सोचा जाए। क्यों? इसलिए कि तालीम और तालीमी मैदान ये हमारा बहुत बुनियादी मैदान है। हमें और आप तालीम के सिलसिले में हमेशा एक्टिव रहना है। इसी रमज़ान में आपने महसूस किया होगा कि आपको इल्म की कितनी ज़रूरत है और इल्म के बगैर आपकी ज़िंदगी कितनी अधूरी है। अब इसी इल्म को फैला दीजिए और ये इल्म जब आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाए तो वो आपके लिए कितना अहम है। इल्म जब आपके माश के लिए जीना बन जाए तो वो इल्म कितना ज़रूरी है। रमज़ान के बाद तालीम का मैदान वो हमारी और आपकी भरपूर तवज्जो का मुस्तहिक होगा। आइए इसमें सबसे पहले हम तालीम के मैदान में एक बड़े मसले को लेते हैं। अभी तालीमी मैदान में जो कुछ एक उथल पथल आई, कोविड-19 की वजह से अचानक इदारे बंद हुए, तालीमी सिलसिला रुक गया। चूँकि हम और आप ज़्यादातर ऑनलाइन तालीम से वाकिफ़ नहीं हैं, इस वजह से हमें ऑनलाइन तालीम हासिल करने में भी दिक्कतें हैं। जिन लोगों ने इसका आगाज़ किया वो भी पूरी तरह कामयाब नहीं। रमज़ान के बाद हम क्या करेंगे? फौरी तौर पर हमारे सामने अभी तालीमी इदारे नहीं खुलेंगे, तालीम का सिलसिला शुरू नहीं होगा, तो क्या हम तालीम से रुक जाएंगे, तालीम से दूर बैठ जाएंगे? तालीम के सिलसिले में हम सोचेंगे कि जब इदारे खुलने का ज़माना आएगा, हालात बिल्कुल बेहतर होंगे, तो फिर हम तालीमी सिलसिला शुरू करेंगे। याद रखिए, इस तरह अगर हमने सोचा तो हम बहुत पीछे चले जाएंगे। तालीम के लिए आज जदीद वसाइल को इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। ये जदीद वसाइल भी तो इल्म का ही नतीजा है। अगर इल्म ने तरक्की ना की होती, अगर साइंस आगे ना बढ़ा होता, अगर तहकीकात में इंसान लगा ना होता, तो आज ये जदीद टेक्नोलॉजी कहाँ से आती? हम और आप अपनी ज़िंदगी में इस जदीद टेक्नोलॉजी को खूब इस्तेमाल करते हैं, तो तालीम के मैदान में क्यों ना हम इसको इस्तेमाल करें। जैसे हम अपनी ज़िंदगी में आसानी के साथ इसके ज़रिए बहुत सारा इल्म तेज़ी के साथ हासिल कर लेते हैं, हम क्यों न ये सोचें कि हमारे बच्चे और बच्चियां भी इस जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए तालीम को आसानी के साथ और तेज़ी के साथ हासिल कर सकेंगे। इस सिलसिले में मैं मदारिस को ख़ास तौर पर मुतवज्जे करना चाहता हूँ। मदारिस में दो तरह के हिस्से बनाए जा सकते हैं, दो तरह के खाने बनाए जा सकते हैं। मदारिस की तालीम रमज़ान के बाद कैसी होगी, ये उनके लिए ज़्यादा बड़ा मसला है, इस वजह से कि मदारिस रमज़ान के चंद दिनों के बाद खुल जाते थे, उनकी पढ़ाई का सिलसिला शुरू हो जाता था, उनकी तमाम एक्टिविटीज़ जारी हो जाती थी। इस साल रमज़ान के बाद शायद महीनों लग जाएं जब इदारे खुल सकें, जब मदरसे खुल सकें। मदरसे ये तालीम के इदारे हैं और तालीमी सरगर्मियाँ वहाँ पर रिवायती अंदाज में जारी व सारी हैं। इसलिए मदारिस के ज़िम्मेदारों को और मदारिस से मुंसलिक लोगों को चाहिए कि वो अपने तालीम को जदीद टेक्नोलॉजी से जोड़ने का फैसला लें। जदीद टेक्नोलॉजी ये आपके लिए मुफीद है, नुकसानदेह नहीं। जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए आप अपने वक्त को बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं, वक्त आपका ज़ाय होने से बच जाएगा। जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए आप अपनी सलाहियत को और अपनी इम्कानात को बेहतर फ़ायदामंद बना सकते हैं, सूदमंद बना सकते हैं। इसके ज़रिए आप नुकसान नहीं उठाएंगे। इसलिए मदारिस को चाहिए कि वो जदीद टेक्नोलॉजी पर तवज्जो दें। इसी तरह हमारी मिल्लत इस्लामिया और ख़ास तौर पर वो लोग जो मदरसों से मुंसलिक हैं या जिनके बच्चे मदरसों की तालीम हासिल करते हैं, उन्हें भी चाहिए कि जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को अपनी तालीमी और अपने बच्चों की तालीमी सरगर्मी का ज़रिया बनाएं। कौन ऐसा है जिसके पास मोबाइल ना हो? कौन ऐसा है जिसके पास इंटरनेट कनेक्शन ना हो? कितने लोग हैं जिनके पास ये सहूलियात ना हो? ठीक है, कम है, ज़्यादा है ज़रूर आपके पास, आपको इसे इस्तेमाल में लेना है। आप ज़रा सोचें तो कि अगर ये वसाइल आपके बच्चों की तालीमी सरगर्मी के लिए इस्तेमाल होने लगे, आपके बच्चों का मुस्तकबिल बनाने के लिए इस्तेमाल होने लगे, तो यही कितने मुफीद और कितने ताकतवर हो जाएंगे।
اس لیے ہمیں چاہیے، ہم اہل مدارس کو بھی چاہیے اور امت مسلمہ کو بھی چاہیے کہ رمضان کے بعد جدید وسائل کے ذریعے تعلیمی سلسلے کو نئے انداز میں شروع کریں۔ یہ ان کی ایک نئی صبح ہوگی، لیکن انشاءاللہ یہ جدید میدان میں جدید وسائل کے ذریعے قدیم تعلیم کو، روایتی تعلیم کو بہتر انداز میں انقلابی سطح پر حاصل کرنے کا ایک ذریعہ بنے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ اہل مدارس کو دونوں خانوں پر توجہ دینا، ایک انہیں وہ حصہ ڈیولپ کرنا ہے اور انہیں نئے سرے سے ڈیزائن کرنا ہے۔ ان کے پاس کورس کی کتابیں، ان کے پاس دین کو سکھانے کی کتابیں، ان کے پاس بچوں اور بچیوں کو عالم اور حافظ بنانے کے کورسز موجود ہیں۔ قرأت، تجوید اور عربی زبان، اسلامیات، یہ سارے فنون پڑھانے کے لیے ان کے پاس مواد موجود ہیں، لیکن جدید وسائل کے ذریعے ان کے استعمال کے لیے وہ مواد ابھی تیار نہیں ہے۔ آپ شروع کریے، پہلا قدم بڑھائیے، دھیرے دھیرے آپ دیکھیے گا کہ یہ وسائل آپ کے لیے خادم بن جائیں گے۔ ان وسائل کا استعمال جب آپ شروع کریں گے تو دھیرے دھیرے آپ اس کی تیاری بھی کر لیں گے۔ وہی سارا مواد جو آپ کے پاس موجود ہے اسے پیش کرنے کا انداز بدلنا ہے، اسے صرف پیش کرنے کا اسلوب بدل دینا ہے۔ ہاں، ایک خانہ آپ کا ہے، وہ تفہیم شریعت کا ہے، وہ قرآن حدیث کی تفسیر اور اس کی تعلیم کا ہے، وہ ہائر ایجوکیشن کا ہے، اسپیشلائزیشن کا ہے۔ اس میں بھی آپ دو حصے کر سکتے ہیں، ایک وہ جس میں براہ راست استاد کے ذریعے پڑھنا ضروری ہے، اور ایک وہ حصہ ہے جو جدید وسائل کے ذریعے استاد کی رہنمائی میں پڑھا جا سکتا ہے۔ تو آپ کی جو تعلیم ہے، اہل مدارس مدرسے کی تعلیم، یہ نہ سمجھیں کہ جدید وسائل کے ذریعے اس تعلیم کو پٹری پر نہیں لایا جا سکتا ہے۔ جدید وسائل کے ذریعے اس تعلیم کو حصول کے لیے آسان نہیں بنایا جا سکتا ہے۔ نہیں، آئیے قدم بڑھائیے، انشاءاللہ یہ 2020 کووڈ-19 کی یہ وبا آپ کے لیے، آپ کے نظام کو جدید ٹیکنالوجی سے جوڑنے کا بہترین ذریعہ ثابت ہوگی۔ آپ ذرا آگے تو بڑھیے۔ تو اہل مدارس کے لیے چیلنج بھی ہے اور اللہ کی طرف سے کھلا ہوا آپشن بھی، ایک چانس بھی ہے۔ آپ آئیے آگے میدان میں، اپنے تعلیمی نظام کو جدید وسائل کے ذریعے دینے کا پروگرام بنائیے، اس پر بیٹھیے، اور اس کے لیے بڑے ادارے، بڑی تنظیمیں وہ ذمہ دار ہیں۔ اس کے لیے بڑے ادارے اور بڑی تنظیمیں وہ ذمہ دار ہیں۔ انہیں چاہیے کہ کوئی نہ کوئی بہتر خاکہ بنا کر ابھی سے لگ جائیں، اور رمضان کے بعد جتنا جلدی ممکن ہو لوگوں کے سامنے جدید وسائل کے ذریعے مدارس کی تعلیم کا ایک خاکہ پیش کر دیں، ایک عملی راستہ ان کو دکھلا دیں۔ انشاءاللہ یہ ان کا کار خیر ہوگا اور مدارس کے حق میں ایک بہترین ورک ہوگا، ایک بہترین کام ہوگا جو انہی کی ذمہ داری ہے، اور وہ کریں گے تو اچھے انداز میں اس کو انجام دے جائیں گے۔ مدارس کے تعلق سے ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ مدارس کا جو نظام ہے اسے ماڈرن ٹیکنالوجی سے جوڑنے میں کوئی دقت نہیں ہے۔ ہاں، دقت ہے عملی دقتیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے لیے آپ کو انسان بنایا ہے، آپ کو پڑھا لکھا بنایا ہے، آپ کو صلاحیت مند بنایا ہے۔ آپ ہی تو ہیں جو دنیا کی امامت کر سکتے ہیں، آپ ہیں جنہیں قرآن اور حدیث کا علم ہے۔ اس کا مطلب کہ آپ رہنمائی دینے کی پوزیشن میں ہیں۔ آپ ان وسائل کا استعمال اچھا کرنا سیکھیے، آپ ان وسائل کے ذریعے اپنے تعلیمی نظام کو بہتر بنانے کی کوشش کریے۔ یقین رکھیے کہ آپ کا تعلیمی نظام نہ صرف بہتر ہوگا بلکہ دنیا کو ایک نیا راستہ دکھانے میں آپ کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ مدارس کے تعلیم کا ایک مرحلہ بچپن کا مرحلہ ہے، اس میں تو خالص ان جدید وسائل کے ذریعے آپ بڑا کارنامہ انجام دے سکتے ہیں۔ آئیے مدارس کی سطح پر ذمہ داران اور اہل تنظیم، بڑے بڑے ہمارے تنظیمی ادارے، اس کے افراد اس میدان میں آئیں اور جدید وسائل کے ذریعے مدارس کے تعلیم کو آگے بڑھانے کا عزم کر لیں۔ انشاءاللہ انہیں ضرور کامیابی